हम ऑपरेशन थिएटर के बाहर बैठे हुए थे। वहां एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी, जिसमें सिर्फ हमारे दिलों की धड़कनें सुनाई दे रही थीं। अंदर मेरी माँ की जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश का अमल चल रहा था, और हम तीन बहनों के बाद हमारा कोई नया बहन या भाई आने वाला था। कमरे के कोने में मेरी दादी और मेरे अब्बा बैठे थे, और मैंने दूसरी तरफ बैठी अपनी छोटी बहनों को देखा। फिर भी मेरी आंखों से बेइख्तियार आंसू बह निकले। मैं दिल से सिर्फ एक ही दुआ कर रही थी, प्यारे अल्लाह मियाँ, आज हमारी सुन लेना, हमें एक भाई दे देना। यह खौफ मुझे अंदर से खा रहा था कि अगर ऐसा ना हुआ तो दादो फिर अम्मा के साथ सख्त लड़ाई करेंगी, और अब्बा फिर से अम्मा का ख्याल रखना और उनसे बात करना छोड़ देंगे, और फिर उनका रवैया हम सबके साथ भी सख्त हो जाएगा। मैं अपने आंसुओं में डूबी हुई बार बार यही इल्तिजा कर रही थी कि मैं आपकी हर बात मानूंगी, बस हमारे लिए एक भाई दे दो। उसी दौरान मेरी दादी ने एक नज़र मेरी तरफ देखा, और उनकी बेजारी और गुस्से से भरी निगाहों ने मुझे और भी तोड़ दिया, और उन्होंने फौरन अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया। वो हमसे बहुत नफरत करती थीं। उन्हें लगता था कि हम अपने बाप पर बोझ हैं, और हर बार बेटी पैदा करना मेरी माँ का एक बहुत बड़ा गुनाह है। कुछ ही देर गुजरी थी कि ऑपरेशन थिएटर का दरवाजा खुला और एक डॉक्टर और एक नर्स एक छोटे से बच्चे को लेकर बाहर आए। मैं फौरन दौड़कर वहां पहुंची। अब्बा और दादी भी मेरे साथ उठ खड़े हुए थे। दादी ने अपना चश्मा ठीक किया और डॉक्टर की तरफ सवालिया नजरों से देखने लगी। मेरा नाम सबा था, मैं 13 साल की थी, और मुझे याद है कि जब मेरी तीसरी बहन पैदा हुई थी तो मैं उस वक्त भी घर की सारी सूरत हाल को समझ रही थी। उस दिन दादो ने घर में कितना हंगामा खड़ा किया था, और अब्बा गुस्से में सामान तोड़ते हुए घर से बाहर निकल गए थे। जब अम्मा को अस्पताल से घर लाया गया तो वो डर के मारे इस तरह कांप रही थीं जैसे उन्होंने वाकई कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो। मैंने अपने छोटे हाथों से अम्मा के आंसू साफ किए, उनके बाल ठीक किए, और उनके कंधे पर सर रखकर मैं रोई नहीं। मुझे पता था कि मेरी माँ पहले कितनी गमज़दा है। अगर मैं भी रोना शुरू कर दूंगी तो उनका गम और भी बढ़ जाएगा। इतनी छोटी उम्र में ही मैंने दुखों को सहना और दूसरों को दिलासा देना सीख लिया था। अम्मा को आए हुए अभी आधा घंटा भी नहीं गुजरा था कि दादी की तलख बातें मुसलसल जारी थी। मुझसे छोटी नैला थी। बाहर दादी ने गुस्से में नैला को थप्पड़ मारा, और जब उसके रोने की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी तो मैं कमरे से बाहर निकल आई। दादी ने मुझे देखते गरज कर कहा, मनहूस, अब मुझे कुछ खाने को दे दो। तुम्हारी माँ ने जो मार का मारना था वो मार लिया। मैं फौरन किचन में गई और दादी के लिए चाय बनाई, खाना गर्म किया और जाकर उनको दिया। उन्होंने नफरत से मेरी तरफ देखा और खाना शुरू कर दिया। उसी दौरान फ्रिज में रखे सेबू में से जो मामू अम्मा को देखने आए थे और देकर गए थे, नैला ने एक निकाल लिया तो दादी का जूता उठा और जोर से उसकी कमर पर लगा। वो बोली, खा जाओ, सब कुछ खा जाओ, किसी दिन तुम्हारी नहुसत मेरे बेटे को ही न खा जाए। काश मुझे पता होता कि इस औरत ने आते ही लड़कियों को यह जंजाल बना देना था, मैं इसको ब्याह कर ही ना लाते इस घर में। दादी और भी बहुत कुछ कह रही थी जिसे सुनने की मुझ में हिम्मत नहीं रही, इसलिए मैंने अपनी बहन का हाथ पकड़ा और उसे जल्दी से कमरे में वापस ले आई। शाम के 4 बजे जब अब्बा घर आए तो मैंने उनके चेहरे की तरफ देखा और सहम गई। मैं उनसे चाय के लिए पूछने की भी हिम्मत ना कर सकी। मुझे डर था कि वो मुझे मारना न शुरू कर दें। मैं खामोशी से किचन की दीवार के साथ लगी खड़ी थी कि दादी की आवाज आई, मुंह खड़ी क्या देख रही है, बाप को चाय बना दे। मैं चाय बनाकर लाई तो देखा अब्बा दादी की गोद में सर रखकर लेटे थे, और मैं दरवाजे के पीछे खड़ी उनकी बातें सुन रही थी। अब्बा ने कहा कि डॉक्टर तो कह रही थी कि बेटियां तो बाप की वजह से होती हैं, इसमें औरत को कोई कसूर नहीं होता। ये सुनकर दादी ने झट से कहा, अरे दफा करो, उस मनहूस मरी डॉक्टर को ऐसे ही बकवास कर रही थी। मेरा तो दिल चाह रहा था एक झप्पड़ लगाऊं उसको। मेरा बेटा तो शेर है, ये भला कमजोर कैसे हो सकता है। मैं तुम्हारी दूसरी शादी करूंगी, देखना अल्लाह बेटा देगा। और तुम्हारी बड़ी साली भी तो तलाक लेकर मेके में बैठी है, हमने तो इसको घर में रखा हुआ है, मगर इस बेकदरी को कोई कदर हो जाए अपने शौहर की। ये सब सुनने के बाद मैंने आहिस्ता से कमरे में कदम रखा तो दादी खामोश हो गई और अब्बा चाय पीने लगे। मुझे खड़ा देखकर दादी ने फौरन कहा, अब दफा हो जाओ यहाँ से। शाम हो चुकी थी और खाना बनाना था। मुझे सालन रोटी बनाना नहीं आता था, इसलिए जब दादी ने कमजोरी का बहाना करके अम्मा को बाहर किचन में आने का हुक्म दिया और आज कल की औरतों को कोसना शुरू किया तो अम्मा आहिस्ता आहिस्ता कमरे से निकलकर किचन में आई। मैं दौड़कर उनके पास गई और हर चीज़ देती गई ताकि काम जल्दी ख़त्म हो, मगर अम्मा को चक्कर आ रहे थे तो मैंने उन्हें जाने का कहा और खुद बर्तन धोने और खाना देने की जिम्मेदारी ले ली। अम्मा ने मेरा माथा चूमा और मैंने उन्हें कमरे तक छोड़ा।
اگلے دن تائی اماں اور تایا ابا ہماری بہن کو دیکھنے آئے، جہاں تایا ابا باہر ابا سے جائیداد کے بंٹوارے پر بحث کرنے لگے۔ ابا کہہ رہے تھے کہ جائیداد کو برابر بانٹ دیا جائے، تو تایا ابا نے تانے سے کہا، تمہاری تو بیٹیاں ہیں، تم کیا کرو گے زمین کو؟ میرے بیٹے سنبھالیں گے۔ اس بات پر دونوں میں کافی جھگڑا ہوا اور تایا ابا غصے میں گھر چلے گئے۔ حالانکہ لڑائی تایا ابا نے شروع کی تھی، مگر دادی کا غصہ آسمان کو چھو رہا تھا۔ ہماری تیسری بہن کو آئے 7 دن ہو گئے تھے، مگر کسی نے اس کا نام رکھنا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ میں نے اپنی بہن کو گود میں لیا اور اماں سے کہا کہ آج سے میں نے اس کا نام ارم رکھ دیا ہے، اور اماں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا۔ آہستہ آہستہ دن ایسے ہی گزر رہے تھے۔ ابا کا رویہ کبھی صحیح ہوتا تو کبھی خراب، اور دادی تو تھی ہی ایسی، خوب جی بھر کر ہمیں ذلیل کرتی تھی۔ وہ کھانے پینے کی ہر چیز اپنے کمرے میں رکھتی تھی اور باہر نکلتے وقت کمرے کو تالا لگا کر جاتی تھی۔ یہاں تک کہ دودھ بھی دادی کے کمرے میں ہوتا تھا، اور چھوٹی بہن کے لیے چاہیے ہوتا تو دادی کی 50 باتیں سننا پڑتی تھی۔ ابا گاڑیوں کے میکینک تھے، اس لیے گھر کا خرچ تو آرام سے چلتا تھا۔ جب ارم 2 سال کی ہوئی تو پھر اماں کو اللہ نے ایک بار پھر خوشخبری کی امید دلائی۔ ابا پھر سے اماں کا خیال رکھنے لگے، مگر دادی کو غصہ آتا تو وہ کہتی، یہ پھر لڑکی ہی پیدا کرے گی، کیوں اس کی فکر میں ہلکان ہوئے رہتے ہو؟ ابا دادی سے کہتے کہ خاموش رہیں، کیا پتہ اللہ اس بار ہماری سن لے۔ آج صبح جب اماں کی طبیعت خراب ہوئی تو ہم انہیں ہسپتال لے کر آئے تھے، اور اندر اماں کا آپریشن چل رہا تھا، اور شاید ہماری قسمت کا فیصلہ بھی ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر باہر آئی اور ابا سے کہا کہ بہت بہت مبارک ہو، اللہ نے بیٹے سے نوازا ہے آپ کو، لیکن ایک پریشانی کی خبر بھی ہے کہ آپ کی بیوی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، انہیں دعا کی ضرورت ہے۔ دادی اور ابا تو لڑکے کی خوشخبری سن کر خوش ہو گئے، مگر مجھے اس بات کی فکر لگ گئی کہ میری ماں کیسی ہیں۔ دادی اور ابا تو بچے میں مصروف تھے، لیکن میں دل میں خوش تھی کہ شکر ہے اللہ نے ہمیں بھائی دے دیا۔ اور پھر میں بیٹھ کر اپنی اماں کے لیے دعا کرنے لگی۔ شام تک ہمیں میری ماں سے ملنے نہیں دیا گیا تھا۔ شام کے 6 بجے ڈاکٹر اترے ہوئے چہرے کے ساتھ باہر آئی اور کہا، سوری، ہم آپ کی بیگم کو نہیں بچا پائے۔ یہ سن کر دادی کو تو خاص دکھ نہیں ہوا، مگر میرے ابا کا چہرہ ایک بار اتر گیا اور ہم پر تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ ایک ہی تو پیار کرنے والا رشتہ تھا، وہ بھی چلا گیا۔ بھائی کے ساتھ ہم اپنی ماں کے بے جان وجود کو گھر لے آئے تھے۔ میرے تو جیسے آنسو ہی خشک ہو گئے تھے۔ میں پتھر کی بنی ماں کے سرانے بیٹھی تھی، اور یہ سب لوگ مجھے خود غرض نظر آ رہے تھے، کیونکہ جاتے جاتے میری ماں میرے باپ کو بیٹا دے گئی تھی، حالانکہ ساری زندگی دادی سے ذلت وصول کرتی رہی۔ جب جنازہ اٹھنے لگا تو میں نے اپنے باپ کی طرف دیکھا۔ اس لمحے اس کی نظر مجھ سے ملی، اور اس نے شاید شرمندگی سے اپنی نظر جھکا لی۔ اماں کو دفنا دیا گیا اور گھر خالی ہو گیا۔ دادی کو آج کوئی کمزوری محسوس نہیں ہوئی، وہ آرام سے بچے کو سنبھال رہی تھیں اور ہم سے کام کروا رہی تھیں۔ مجھے دادی کی مار کی کوئی فکر نہیں تھی۔ میں ماں کے بستر بیٹھی تھی اور میری بہنیں میرے آس پاس جمع تھیں۔ تبھی میں نے اپنا دل بڑا کیا اور خود کو سمجھایا کہ اب مجھے ان کے لیے جینا ہے۔ میری ماں مجھ پر بہت بڑی ذمہ داری ڈال کر چلی گئی تھی، اور میں صرف 16 سال کی تھی۔ میں چپ چاپ گھر کے سارے کام کرتی، دادی کی ساری ڈانٹ سنتی اور بہنوں کا خیال بھی رکھتی۔ اب ابا میرے دل سے اتر چکے تھے۔ حالانکہ دادی اور بہنیں بھائی کے پاس جا کر خوش ہوتی تھیں، مگر مجھے وہ اچھا نہیں لگتا تھا۔ ماں کے مرنے کے بعد یا بھائی کے آنے کے بعد دادی نے ہمیں منحوس کہنا چھوڑ دیا تھا۔ صرف اتنا سا فرق آیا تھا، ایک دن باہر دروازے پر کافی شور مچا۔ دادی نے دروازہ کھولا اور ہمیں زور سے بلانے لگی۔ مجھ سے چھوٹی نیلا جو 14 سال کی تھی وہ بھی باہر بھاگی۔ جیسے ہی میں دروازے سے نکلی، میں نے دیکھا کہ تایا ابا کا بڑا بیٹا فیصل بھائی پستول لے کر آیا تھا اور ابا پر سیدھا کر رہا تھا۔ نیلا بھاگ کر ابا کے آگے آ گئی اور فیصل بھائی نے گولی چلا دی جو نیلا کو لگی۔ میری آنکھوں کے سامنے میری بہن گر کر تڑپنے لگی۔ میں چیخ مار کر دوڑی اور جا کر نیلا کو پکڑا۔ تایا ابا اور فیصل بھائی وہاں سے بھاگ گئے۔ ابا نے اسے اٹھایا اور ہسپتال کی طرف دوڑے، مگر راستے ہی میں نیلا کی موت ہو گئی۔ وہ بیٹی جسے منحوس کہا جاتا تھا، آج اس نے اپنے باپ کی جان بچا لی تھی۔ ابا نیلا سے لپٹ لپٹ کر رو رہے تھے اور اس کا ہاتھ چوم رہے تھے۔ میری ماں کی موت دادی کی آنکھ سے آنسو نہیں نکلا تھا، مگر آج میں نے دیکھا کہ اس نے دوپٹے سے اپنی آنکھیں صاف کی تھیں۔ نیلا کو دفنا کر واپس آیا تو ابا نے ہمیں گلے سے لگا لیا۔ وہ مجھ کو اور ارم کو گلے سے لگا کر رو رہے تھے اور معافی مانگ رہے تھے، مگر اب ایسی معافی کا کیا فائدہ تھا جب وقت گزر گیا۔ اب ابا اور دادی ہم سے محبت سے پیش آتے تھے، مگر اب ہمیں اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ بیٹیوں کی قدر و قیمت ان کی جنس سے نہیں بلکہ ان کے کردار اور قربانی سے ہوتی ہے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ کسی کو اس کی جنس کی بنیاد پر ذلیل کرنا یا بے قدری کرنا ایک سنگین غلطی ہے۔ رشتے اور محبت وقت کے ساتھ کھو جائیں تو بعد میں پچھتانے اور معافی مانگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔
दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार कीजिएगा कि ये स्टोरी आपको कैसी लगी। ऐसी सबकमो स्टोरी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।